बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम व्यूवर्स, आप देख रहे हैं सिरात मुस्तकीम सऊदी न्यूज़ चैनल। आज 18 जनवरी 2023 है। आज की अहम तरीन ख़बरों का आगाज़ इस कुरानी आयत के तर्जमे से किया जा रहा है। इरशाद बारी ताला है, और हम क़यामत के दिन इंसाफ की तराजू खड़ी करेंगे तो किसी शख्स की ज़रा भी हक तलफी ना की जाएगी, और अगर राई के दाने के बराबर भी किसी का अमल होगा तो हम इसको ला हाज़िर करेंगे और हम हिसाब करने को काफ़ी हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इन कुरानी आयात को समझकर इन पर मुकम्मल अमल करने की भी तौफीक अता फरमाए, आमीन। दोस्तों, आज की वीडियो में काफ़ी अहम मालूमात हैं। वीडियो मुकम्मल देखिएगा, लाइक करके दोस्तों से ज़्यादा दीगर सोशल मीडिया चैनल्स के ज़रिए शेयर भी कीजिएगा। सऊदी महकमा पासपोर्ट एंड इमिग्रेशन, जिसे अरबी में इदारे जवाज़ात कहा जाता है, गैर मुल्की अफराद के अकामे रहायशी परमिट से मुतल्लिका अहम तरीन इतलात रोज़ाना की बुनियाद पर शेयर करता है। गैर मुल्की कारकुन के लाजमी है कि वो जिस कंपनी या स्पॉन्सर के वीज़े पर ममलिकत आए इनके पास काम करे, दूसरी जगह काम ना करे। जो अकामे का मैनी है उसी के लिहाज से काम किया जाए। ममलिकत से डिपोर्ट होने वाले एक शख्स ने कहा कि सऊदी अरब में ड्राइवर के तौर पर काम करता था। कंपनी के डायरेक्टर ने अकामा तजदीद नहीं कराया और हरूफ फाइल होने पर 2018 में मुझे डिपोर्ट किया गया। क्या मैं दोबारा सऊदी अरब में नए वीज़े पर आ सकता हूँ? इस अहम सवाल से मुतल्लिका बहुत सारे गैर मुल्की अफराद के सवालात होते हैं, लिहाजा जवाज़ात ने जो जवाब दिया है वो बहुत सारे गैर मुल्की अफराद की मालूमात में इजाफा करेगा। जवाज़ात के कानून के मुताबिक जिन अफराद को ममलिकत से डिपोर्ट किया जाता है वो नए तरमीम शुदा कवानीन के मुताबिक ममलिकत में हमेशा के लिए किसी भी वीज़े पर नहीं आ सकते हैं। बहुत वाज़ेह तौर पर जवाज़ात ने दोस्तों कह दिया है कि वो तमाम गैर मुल्की अफराद जो नए कवानीन के मुताबिक सऊदी अरब से डिपोर्ट किए जाएंगे वो किसी भी दूसरे वीज़े पर, हज और उम्रे वीज़ा भी इसमें शामिल है, ताहयात किसी भी वीज़े पर नहीं आ सकते। इससे पहले कवानीन में ये तरमीम नहीं हुई थी और लोग 3 साल या 5 साल के बाद सऊदी अरब आ जाते थे। जवाज़ात की जानिब से ट्विटर अकाउंट पर जो मुख्तलिफ जवाबात दिए जाते हैं वो बहुत ज़्यादा अहमियत रखते हैं। वहीं से कोड करके आप तमाम भाइयों को यूट्यूब चैनल्स के ज़रिए शेयर कर दिए जाते हैं ताकि आपका जो सवाल है, हो सकता है इससे मिलता जुलता सवाल किसी और का भी हो और उनको मिल सके। टाइम की किल्लत की बुनियाद पर आप तमाम हजरात को बर वक्त इतलात अगर नहीं दे पाता तो इसके लिए माजरत चाहता हूँ। उम्मीद करता हूँ ये मालूमात हरूफ से मुतल्लिका या दीगर अहम तरीन इशूज़ के बारे में गैर मुल्की अफराद के लिए जो शेयर हुई हैं वो बहुत ज़्यादा अहमियत रखती हैं। इन्हें अपने दूसरे दोस्तों से भी शेयर करें ताकि सऊदी अरब में मौजूद गैर मुल्की अफराद भी कवानीन का एहतराम करें, डिपोर्ट होने से बचें, क्योंकि ताहयात इन पर वरना पाबंदी लग जाएगी। सऊदी काबीना ने ममलिकत में ग़ज़ाई मसाइल ठोस बुनियादों पर हल करने के लिए फूड सिक्योरिटी अथॉरिटी कायम कर दी है। अनाज जर्नल कॉरपोरेशन को फूड सिक्योरिटी अथॉरिटी में तब्दील करने और अथॉरिटी के इंतज़ामी कवानीन के मसवदे की मंजूरी भी दे दी गई है। सऊदी खबरसां इदारों के मुताबिक काबीना का अहम तरीन इजलास मंगल को रियाद के कसरे अरका में शाह सलमान बिन अब्दुल अजीज़ की ज़ेर सदारत हुआ है। काबीना ने वली अहद शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान की सदारत में सरमायाकारी सरगर्मियों के फ़ंड के इजरा के हवाले से कहा कि इससे 4 उभरते हुए शोबों का पायदार बुनियादी ढांचा मज़ीद मजबूत होगा। सकाफत, सियाहत, तफरीहात और खेलों के शोबे मज़ीद तरक्की करने सऊदी अरब में जा रहे हैं। काबीना ने बुनियादी तौर पर 13 अहम तरीन फैसलों की मंजूरी दी है। इससे इंशाअल्लाह सऊदी अरब में काफ़ी बेहतर हालात होंगे और मज़ीद तरक्की की जानिब सऊदी अरब तेज़ी से जाएगा। इसकी तफसीलात जैसे जैसे आएंगी दोस्तों आपसे शेयर की जाएंगी। सऊदी वज़ारत अमल की जानिब से वाज़ह तौर पर तमाम कफ़ील और कंपनियों को सख्ती से हदायत जारी की गई हैं कि माहाना बुनियाद पर अपने मुलाजमीन को वक्त पर तनख्वाह दें। ऐसा नहीं कि 1 से 2 माह वो उनकी तनख्वाह को रोक कर फिर दें, ये कवानीन की खुली खिलाफ वर्जी में शुमार होगा। गौसी के ज़रिए दोस्तों आप तमाम हजरात को मैसेज आते होंगे कि आपको तनख्वाह मिली है या नहीं। अगर आपकी तनख्वाह किसी भी लेवल पर कटौती के ज़ुमरे में जाती है तो फौरी तौर पर मुतल्लिका इदारे हरकत में आ जाते हैं।
لہٰذا کفیل اور کمپنیاں اگر یہ بہانہ بناتی ہیں کہ ان کے بل دوسری کمپنیوں سے کلیئر نہیں ہوتے، وہ کلیئر ہوں گے تو ہم اپنے ورکرز کو تنخواہ دیں گے، یہ لیبر قوانین کی کھلی خلاف ورزی میں شمار ہوتا ہے۔ یاد رکھیں، کوئی بھی بزنس کمپنی کفیل کرتے ہیں تو وہ اپنا مارجن اپنے لیے فائنینشیل لیول پر اتنے سٹرونگ ہونے چاہیے کہ وہ ورکرز کو ٹائملی تنخواہ دیں۔ ورکرز کو تاخیر سے تنخواہ دینا قوانین کی کھلی خلاف ورزی میں شمار کیا جاتا ہے۔ غیر ملکی افراد قوانین کو جانیں، اپنے حقوق اور فرائض کے لحاظ سے بہتر انداز میں سعودی عرب میں رہتے ہوئے کام کریں تو آپ کے لیے کام کا ماحول بہت بہتر ہو سکتا ہے۔ سعودی عرب میں مکہ کی فوجداری عدالت نے ایک پیٹرول اسٹیشن کے ٹھیکیدار اور کارکنوں کو ملاوٹی پیٹرول فروخت کرنے کے جرم پر باقاعدہ سزا سنا دی ہے۔ پیٹرول اسٹیشن کے ٹھیکیدار اور کارکنوں پر جرمانہ اور 15 دن کے لیے پیٹرول اسٹیشن سیل کرنے کا حکم جاری کیا گیا۔ سعودی وزارت تجارت نے غیر ملکی کارکنان اور پیٹرول اسٹیشن کے ٹھیکیداروں کی تشہیر انہی کے اخراجات پر سعودی عرب کے میڈیا میں کی ہے۔ وزارت تجارت نے ملاوٹی پیٹرول فروخت کرنے والے اسٹیشن کو حکم دیا کہ وہ متاثرہ گاڑیوں کی اصلاح اور مرمت اپنے خرچے پر کرائے۔ سعودی وزارت تجارت نے بیان میں کہا کہ مملکت کے تمام علاقوں میں کسٹمرز کو تحفظ دینا اور تجارتی جعل سازی کی روک تھام کے لیے اقدامات کرنا ان کی اولین ذمہ داری ہے۔ بیان میں مزید کہا گیا کہ قوانین کے تحت جو شخص بھی تجارتی جعل سازی کے جرم میں ملوث پایا جائے گا اسے 3 سال قید اور 10 لاکھ ریال جرمانے کی سزا ہوگی۔ دونوں سزائیں ایک ساتھ بھی دی جا سکتی ہیں۔ خلاف ورزی کرنے والوں کی تشہیر خود ان کے خرچے پر کی جائے گی۔ اگر تجارتی قانون کے خلاف ورزی کرنے والا غیر ملکی ہوگا تو سزا جرمانے کے بعد سعودی عرب سے ہمیشہ کے لیے ڈیپورٹ کیا جائے گا، دوبارہ کسی بھی ویزے پر سعودی عرب میں نہیں آ سکتا ہے۔ سعودی پبلک ٹرانسپورٹ اتھارٹی نے ریاض میں ٹریفک کے بہت زیادہ رش کو کنٹرول کرنے کے لیے ٹرکوں کے داخل ہونے کے نئے نظام پر عمل درآمد شروع کر دیا ہے۔ ٹرک ڈرائیوروں کو آن لائن ٹائم بک کرانے اور مقررہ اوقات کی پابندی کرنے کی سختی سے ہدایت جاری کر دی گئی ہیں۔ ٹرانسپورٹ اتھارٹی نے اس سے قبل بیان میں کہا تھا کہ منگل 17 جنوری 2023 سے ٹرکوں کو ریاض شہر میں داخلے سے قبل آن لائن ٹائم لینا ہوگا اور مقررہ وقت کی پابندی لازمی کرنی ہوگی۔ اتھارٹی نے کہا کہ نئے نظام کا مقصد ریاض میں ٹریفک کے رش میں کمی لانا، ٹرکوں کی یلغار کو روکنا اور آپریشنل سروس کا معیار مزید بلند کرنا ہے۔ اتھارٹی کے مطابق ریاض میں اتوار سے جمعرات تک صبح 9 سے رات 9 بجے تک ٹرکوں کے داخلے پر مکمل پابندی لگا دی گئی ہے۔ پھر سے بتاتا چلوں، وہ تمام غیر ملکی بھائی جو ٹرک وغیرہ چلاتے ہیں یا آپ کا کوئی جاننے والا ٹرک وغیرہ کا ڈرائیور ہے تو اسے لازمی طور پر یہ خبریں شیئر کریں۔ سعودی پبلک ٹرانسپورٹ اتھارٹی کے مطابق ریاض میں اتوار سے جمعرات تک صبح 9 سے رات 9 بجے تک ٹرکوں کے داخلے پر مکمل پابندی ہے۔ اس کے علاوہ جمعہ اور ہفتے کو شام 5 سے رات 9 بجے تک ٹرک ریاض میں نہیں آ سکتے ہیں۔ اس کی دیگر جو ٹائمنگ ہے اس میں ٹرک بالکل آ سکتے ہیں، اس لحاظ سے بھی آپ کو آن لائن ٹائم لینا ہوگا ورنہ ٹریفک کے جرمانوں کے لیے تیار ہو جائیں۔ سعودی عرب میں ہر ماہ کے لحاظ سے بہترین لیول پر انٹرنیشنل سرمایہ کاری میں اضافہ دیکھنے میں آ رہا ہے۔ 2023 کے دوران ہی متحدہ عرب امارات کو سعودی عرب سرمایہ کاری کے لحاظ سے پیچھے چھوڑنے جا رہا ہے۔ 2012 میں پہلی بار سعودی عرب میں وسیع پیمانے پر سرمایہ کاری ہوئی اور اس کے بعد آہستہ آہستہ یہ بہت زیادہ بڑھنے لگی۔ 2023 میں متحدہ عرب امارات، جس میں دنیا بہت زیادہ انویسٹمنٹ کرتی تھی، اب ان کا رجحان سعودی عرب کی جانب مڑ گیا ہے۔ سعودی عرب کے بنیادی ڈھانچے کے ساتھ بڑے منصوبوں کے لحاظ سے $690 بلین کے لاگت سے بڑے منصوبے تعمیر ہو رہے ہیں۔ ان منصوبوں میں نیوم، روشن، الدریا گیٹ، جدہ سینٹرل، بحیرہ احمر پروجیکٹ، العلا اور القدیہ کے بڑے پروجیکٹ شامل ہیں۔ یاد رہے پچھلے دنوں خبر بھی آپ تمام بھائیوں سے شیئر کی گئی تھی کہ سعودی عرب میں دنیا کی سب سے بلند ترین بلڈنگ بننے جا رہی ہے،
जिस पर अरबों डॉलर खर्च आएंगे। दुनिया के बेहतरीन मायनाज इंजीनियर्स इस बारे में मुकम्मल इक़दामात शुरू कर चुके हैं। बहुत जल्द इस बारे में फाइनली कोई रिपोर्ट आप देखेंगे कि सऊदी अरब में रियाद में ये बिल्डिंग बनने जा रही है, और रियाद का इलाका जो बताया गया था वो एयरपोर्ट के करीब करीब कहीं ये बिल्डिंग बनेगी। अभी इस बारे में हतमी जगह मुख्तस नहीं की गई, मगर इस बारे में जो इब्तदाई इतलात आई थी वो आप तमाम हजरात से पहले ही शेयर की जा चुकी हैं। याद रखें, सऊदी अरब में बड़े लेवल पर जो सरमायाकारी आ रही है, इससे जब बड़े प्रोजेक्ट्स लगेंगे तो यकीनी तौर पर टेक्निकल अफराद की डिमांड में भी इजाफा होगा। सऊदी अरब में गैर मुल्की अफराद के लिए रोज़गार के काफ़ी बेहतर मौक़े पैदा होंगे, और इसके साथ ही सऊदी शहरियों को भी आज़ादाना माहौल में बेहतरीन रोज़गार मिलेगा।